جی, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अवैस सलीम और आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए ताकि ये गुफ्तगू आइंदा भी आप तक पहुँचती रहे। आज थोड़ी-सी बात कर लेते हैं, ये जो सियासी मौसम एकदम ऐसे लग रहा है कि गर्म हो गया है, ऑपोज़िशन ने अंगड़ाई ली है सेनेट में शिकस्त के बाद और मुलाकातों का सिलसिला न सिर्फ़ एक-दूसरे के साथ बल्कि हुकूमती इत्तेहादियों के साथ भी तेज़ हो गया है। अब इसमें से सवाल जो उठ रहा है वो ये है, जो बड़े अरसे से जानने की कोशिश कर रहे थे हमारे मीडिया के दोस्त भी, आम लोग भी, वो ये कि क्या ऑपोज़िशन के पास कोई स्ट्रैटेजी है हुकूमत को घर भेजने की? और हमने देखा था कि जब पीडीएम बनी थी, ये जमातें पीडीएम में इकट्ठी हुई थीं, तो जलसे-वलसे हुए, बहुत उस वक़्त एक हाइप बनी और ये समझा गया कि बस अब तो हुकूमत को ये घर भेजकर ही दम लेंगे और हुकूमत पर जो प्रेशर है वो बढ़ाते रहेंगे। लेकिन फिर हमने उसके बाद देखा कि पहले उस इत्तेहाद में से पीपल्स पार्टी निकली, फिर जलसों का सिलसिला मुस्लिम लीग नून ने भी मौखर कर दिया एक तरह से, इक्का-दुक्का वो मीडिया टॉक्स करते हैं, कभी-कभार जलसा कर लेते हैं, लेकिन वो तवातुर से उस तरह से जलसे नहीं हुए। फिर इसी तरह से जो प्रेशर बनाने की कोशिश थी हुकूमत पर और ये ख़्याल था कि हुकूमत के गैर मकबूल होने की वजह से ऑपोज़िशन का साथ देगी एस्टेब्लिशमेंट, वो भी उस तरह से नहीं हो सका क्योंकि पै दर पै हमने ये देखा है कौमी असेंबली में भी और सेनेट में भी कि जहाँ नंबर्स की ज़रूरत पड़ती है हुकूमत को, वहाँ पर वो खुफिया फ़ोन आने शुरू हो जाते हैं लोगों को कि जी आप जाएँ और हुकूमत के हक में वोट दें। दूसरा जो इसमें हैंडीकैप था, एक मसला था हुकूमत के खिलाफ मुहिम में, वो ये था कि ये जमातें अपनी स्ट्रैटेजी पर मुत्तफ़िक नहीं हैं ऑपोज़िशन में होते हुए कि अदम एतमाद लानी चाहिए या लॉन्ग मार्च करना चाहिए और अगर अदम एतमाद आनी है तो वो किसके खिलाफ आनी चाहिए। पीपल्स पार्टी पंजाब से शुरू करना चाहती थी, मुस्लिम लीग नून सेंटर में ज़्यादा इंटरेस्टेड थी, सो वो भी इत्तेफ़ाक नहीं हो सका और अब ये जो नई मूव्स चल रही हैं, इसमें भी हम ये देख रहे हैं कि इस हवाले से अभी तक कोई वज़ाहत सामने नहीं आई। जब बलूचिस्तान में हुकूमत तब्दील हुई थी कुद्दूस बिज़िंजो जो हैं, वो जाम कमाल को हटाकर वज़ीर आला बन गए थे, तब भी ये क्या साराइयाँ हुई थी। मैं खुद ये समझ रहा था कि ये सिलसिला वहाँ तक रुकेगा नहीं, आगे चलेगा। लेकिन हमने देखा कि उसके बावजूद कोई ज़्यादा तेज़ी नहीं आई इस्लामाबाद में उस वक़्त जो हुकूमत मुखालिफ हवा थी उसके अंदर। अब क्या ये मूव सीरियस हो सकती है? ये सवाल सबसे ज़्यादा खड़ा हो रहा है। एकदम लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया है कि जी बस अब तो अदम एतमाद आने ही वाली है और हुकूमत को बड़ा ख़तरा लाहक हो गया है। क्या वाक़ई ऐसा होगा? मैं ज़ाती तौर पर ऐसा नहीं समझता। देखिए जिस तरह हुकूमत जो है वो दावे करती है, अपने हामियों को मुतमईन करने की कोशिश करती है, इसी तरह ऑपोज़िशन को भी अगरचे वो ऑपोज़िशन में है, उनके पास हुकूमत नहीं है, लेकिन उनको अपने हामियों को तो अपने साथ जोड़े रखने के लिए, उनके अंदर लहू को गरमाने के लिए कुछ न कुछ उम्मीद उनको दिलाए रखना ज़रूरी है। और जिस तरह पै दर पै शिकस्तें हुई हैं ऑपोज़िशन को ख़ास तौर पर स्टेट बैंक बिल में सेनेट में जहाँ उनकी अक्सरियत थी, उसके बाद एक फ़ज़ा जो थी ऑपोज़िशन के हामियों में वो अमूमी तौर पर मायूसी की थी कि ये तो बिल्कुल जो है वो इनके गुब्बारे से हवा निकल गई है और ये बिल्कुल बैठ गए हैं। मेरा ख़्याल है कि ये जो मुलाकातें आपको नज़र आ रही हैं, ये उस तासुर को ज़ाइल करने की कोशिश है और उस वक़्त तक जब तक पूरा ये यकीन नहीं हो जाता ऑपोज़िशन को कि एस्टेब्लिशमेंट उनके साथ खड़ी है, उनको बैक कर रही है, वो लोग जो कौमी असेंबली में या सूबाई असेंबलियों में खुफ़िया तौर पर इस बात के मुंतज़िर रहते हैं कि कब उन्हें कहीं से कोई ग़ैबी इशारा आएगा और उसके बाद वो अपना अगली चाल चलेंगे। मेरी मालूमात के मुताबिक अभी तक उन्हें वो इशारा उस तरह से खुलकर आया नहीं है। फिर दूसरा इश्यू ये है कि क्या इस मौके पर हुकूमत को घर भेजना ऑपोज़िशन को सूट करता है या एस्टेब्लिशमेंट को सूट करता है? मैं ऐसा नहीं समझता क्योंकि ऑपोज़िशन को अगर आप देखें
تو پنجاب میں 3.5 سال میں عثمان بزدار کی جو کارکردگی رہی ہے، مسلم لیگ نون کے لوگ ایکچولی اس سے بہت زیادہ خوش ہیں، کیونکہ لوگوں کو شہباز شریف بار بار دوبارہ یاد آنے شروع ہو گئے ہیں پنجاب میں، اور انہیں یہ لگتا ہے کہ اگر یہ اپنی مدت پوری کریں گے عثمان بزدار صاحب، تو وہ پی ٹی آئی کے کاز کو اتنا زیادہ نقصان پہنچا دیں گے کہ ان کے پاس کوئی جواز نہیں ہوگا کہ وہ کس برتے پر لوگوں سے ووٹ مانگیں اگلے الیکشن میں۔ اور یہی حال سینٹر میں ہے کہ جو حکومت کا یہ خیال ہے کہ اب آپ جو آئی ایم ایف کا پروگرام ہے، جو اس کی نئی شرائط ہیں ان کو لاگو کریں گے تو شاید مہنگائی میں کمی ہو جائے گی، وہ مہنگائی مزید بڑھے گی۔ تو اپوزیشن کیوں چاہے گی کہ اس کے فوراً بعد وہ اکانومی کی جب اس طرح کی سچویشن ہے، اس کو وہ آ کر اس اوکھلی میں اپنا سر دے دیں؟ وہ یہی چاہیں گے کہ یہ جو 1.5 سال کی مدت ہے یہ بھی گزر جائے، جو اس آئی ایم ایف کے پروگرام کے سارے جو نیگیٹو اثرات ہیں وہ پی ٹی آئی کی جھولی میں پڑیں، اور پھر وہ الیکشن میں جائیں، اور الیکشن سے پہلے پہلے عمران خان صاحب کو بھی یہ کہنے کا موقع نہ ملے اپنے حامیوں کے سامنے کہ دیکھیں انہوں نے مجھے اقتدار سے نکال دیا اور مجھے وقت نہیں پورا کرنے دیا، ورنہ تو میں جو آخری چند مہینے میں آپ کے لیے سب کچھ ٹھیک کر دیتا۔ پھر اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی یہ سال کروشل ہے، کیونکہ انہیں اب نومبر میں مدت مکمل ہونی ہے جنرل باجوہ کی، اور انہیں ایکسٹینشن ملتی ہے یا نہیں ملتی، میرے ذاتی خیال میں تو نہیں ملے گی، لیکن وہ کیوں چاہیں گے کہ وہ اپنا آخری سال جو ہے وہ اس طرح کے جوڑ توڑ میں گزاریں؟ پھر اگر ہم یہ سمجھ لیں کہ جنرل باجوہ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان گھر چلے جائیں، تو کیا اس بات کی کوئی گارنٹی ہے کہ آنے والی حکومت سے وہ اگر ایکسٹینشن لینا چاہتے ہیں تو پھر وہ اس حکومت کے خلاف کوئی جوڑ توڑ نہیں کریں گے الیکشن کے قریب آتے آتے، جبکہ عمران خان صاحب کو وہ اتنے چاؤ سے لائے تھے اس کے باوجود نہیں بنی؟ تو پھر ان جماعتوں کے ساتھ تو ایک ہسٹری ہے اسٹیبلشمنٹ کی۔ سو ان تمام باتوں کو اگر سامنے رکھا جائے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو پردے کے سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے، پردے کے پیچھے وہ کچھ اس طرح سے نہیں ہے۔ اسی طرح چند دو دو تین تین ماہ کی تاریخیں آپ کو ملتی رہیں گی، معاملات آگے بڑھتے رہیں گے، اور الیکشن کی طرف جائیں گے۔ الیکشن اپنے وقت پہ ہونا اسٹیبلشمنٹ کو بھی سوٹ کرتا ہے، اپوزیشن کو بہت زیادہ سوٹ کرتا ہے، اور عمران خان صاحب کے لیے بھی مسائل زیادہ تب کھڑے ہوں گے اگلی الیکشن مہم میں اگر وہ اپنی مدت پوری کرتے ہیں اور انہیں کوئی جواز نہیں ملتا اپنے حامیوں کے سامنے اپنی ناکامی کو جسٹیفائی کرنے کا۔ سو یہ اس قسم کی جو مووز ہیں یہ آپ کو نظر آتی رہیں گی۔ ان میں اگر آپ بہت زیادہ ریڈ کرنے کی کوشش کریں کہ ہاں بس اب اس کا کوئی نتیجہ نکلنے ہی والا ہے، تو خوش فہمی یا غلط فہمی پر تو کوئی قدغن نہیں ہے، لیکن میرے ذاتی خیال میں اور جو میں نے کچھ دوست احباب سے گفتگو کی ہے، ایسا فی الحال کچھ نہیں ہونے والا۔ یہ حکومت اپنی مدت پوری کرے گی۔ ہاں البتہ جو نیکسٹ الیکشن ہے اس میں کیا ہونا ہے وہ سچویشن ابھی تک اوپن ہے۔ جو پی ٹی آئی اپنے حامیوں کو بار بار یہ کہہ رہی ہے کہ ہم اگلے 5 سال بھی موجود ہوں گے، ایسی کوئی یقین دہانی ان کو ابھی تک نہیں کروائی گئی، اور ایسا نہیں لگتا کہ اپوزیشن اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ یہ بوجھ اس قسم کی پرفارمنس کے ساتھ اگلے 5 سال بھی اٹھا سکے گی۔ بہرحال اس پہ گفتگو کا سلسلہ آئندہ بھی جاری رکھیں گے۔ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ یہ بات چیت آئندہ بھی آپ تک پہنچتی رہے۔ آج اتنا ہی، آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔